इस वजीफे की बरकत से ये नोट बांटे जा रहे हैं, इतने मिलियन है, आप ताजर हैं, कहाँ लगाओ? अब वजीफा बताओ, करके देखो तो सही। हमारे घर में गुर्बत थी और हमारी चची क्या करती थी, जो फल खाती थी छिलके हमारे घर फेंक देती थी, सड़ो। मदीना मुनव्वरा में एक दुर्वेश है, एक और वाकया सुना रहा हूँ और साथ एक वजीफा भी दे रहा हूँ। मेरा जाना होता है तो मैं मगरिब से इशा उनके यहाँ बैठता हूँ, तो उनका ना बहुत खुशहाल है, इस्कान में घर है, तो ऐसे जेब से ना नोट निकालते हैं, वहां 500 का बड़ा नोट है रियाल का, चुप करके ऐसे देते हैं देते हैं देते हैं देते हैं। मैंने कहा माल कहां से आया? मुझे ऐसे जुबान पकड़ कहते चुप, हंसते हैं तो फिर अपनी जुबान पकड़ लेते हैं। मुझे कहने लगे आइंदा दफा आपकी फलां दवा है वो मुझे चाहिए। मैंने उसकी बड़ी तारीफ सुनी है, मेरी जड़ी बूटियों की छोटी मोटी दवाएं हैं, उसी से अल्लाह लंगर चला देता है, तो वो लाइए। तो मैं गया तो मैंने कहा, कहने लगे दवाई, मैं लाया, मैं कल लाऊं। नहीं भाई अभी चलो मेरे कमरे में, होटल सामने था। जब हम होटल के कमरे में गए ना तो उनके मुंह से एक लफ्ज निकला, अच्छा। मैं कहा अब राज पता चल गया, इस वजीफे की बरकत से ये नोट बांटे जा रहे हैं। अरे हाथ पे हाथ मारा जोर से, आपको कैसे पता चला? मैं इस वजीफे का आमिल हूं, मैंने झोलियां भरी हैं, मेरे बड़ों ने भरी हैं, और ये सदियों से कंजुल माल की रिवायत है मुझे हदीस का। मेरी कोशिश है हर अमल का सबूत हो, हर अमल का सबूत हो। तो फिर अपना वाकया सुनाया जो सुनने की बात है। कहने लगे हम लोग इंडिया के हैं, जब आए थे मदीना तो हमारे पास कुछ नहीं था, गुर्बत थी, गुर्बत नहीं थी, मुफलिसी थी। मुफलिसी, मुफलिस उसको कहते हैं जिसके पास फलूस ही ना हो, पाई पैसा ही ना हो, कुछ भी ना हो, पैनी कुछ भी ना हो। हमारे बड़े क्या करते थे, मदीना की सब्जी मंडी से गले हुए फल, गली हुई सब्जियां लाते थे, काटते थे, धोते थे, और बाज़ औक़ात ना नमक और होता था ना मरच होती थी, इतनी गुर्बत, बस उबाल के खा लेते थे। एक दुर्वेश आए, उन्होंने ये वजीफा बताया, इसको पढ़ना शुरू कर दें। कहा बस हम पढ़ते गए पढ़ते गए पढ़ते गए। अब तवंगड़ी का ये आलम है, मुझसे कहने लगे मेरे पास इतने मिलियन हैं, फलां कारोबार है, फलां कारोबार है, फलां कारोबार है, फलां खा गया, वो फलां खा भी गया मेरा पैसा, इतने मिलियन है, आप ताजर हैं, कहां लगाऊं? तो मैंने उन्हें मशवरा दिया आप खुशबू पे लगा दें, खुशबू का काम पूरे वर्ल्ड में अच्छा काम है। अब वजीफा बताओ, बिल्कुल मुख्तसर है। अब उस वजीफे की रिवायत बताता हूं। कंजुल माल एक हदीस की मजबूत रिवायत है, हदीस है। एक दुखियारा, गम का मारा आका की बारगाह में आया, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, गुर्बत है, तंगदस्ती है, घर में फाकर है। तो आपने फरमाया जब घर में जाया कर, बस दो चीजें हैं मुख्तसर, अल्लाह वालो दो चीजें मुख्तसर, जब घर में जाया कर सलाम किया कर, एक दफा कुल हुवल्लाह पढ़ लिया कर, बस वुजू या बेवुजू सलाम किया कर और एक दफा कुल हुवल्लाह पढ़ लिया कर, करके देखें तो सही। कांपता है दिल तेरा अंदेशा है तूफान से क्या? हम कहते हो क्या होगा, करके देखो तो सही। मेरे आका के वजीफे, कांपता है दिल तेरा अंदेशा है तूफान से क्या, ना खुदा तुम, बहर तुम, कश्ती भी तुम, साहिल भी तुम, वाए नाकामी तुम मोहताज साकी हो गया, मैं भी तुम, मीना भी तुम, साकी भी तुम, महफिल भी तुम, मैं भी तुम, मीना भी तुम, साकी भी तुम, महफिल भी तुम, कांपता है दिल तेरा अंदेशा है तूफान से क्या, ना खुदा तुम, बहर तुम, कश्ती भी तुम, साहिल भी तुम। एक दफा सलाम और एक दफा सूरत कुल हुवल्लाह घर में दाखिल हों। और मैंने इसका एक और पैकेज ताकतवर तैयार किया है, पूरी दुनिया में मेरे रूहानी पैकेज चलते हैं। मैं अभी यूट्यूब की मैं दिखा रहा था डॉक्टर साहब को भी और अपने मुखलिसीन को भी, 1 अरब 6 करोड़ कितना है? 1 अरब 7 करोड़ सिर्फ एक चैनल के हैं हमारे व्यूज, और कुछ लाख हमारे 8 चैनल हैं, ये सिर्फ एक चैनल के हैं। पूरी दुनिया जुबानों में काम हो रहा, इंग्लिश, उर्दू, रशियन, उज़्बेक, पर्शियन, बंगला, हिंदी, पता नहीं और किसकी जुबानों में खैर फैल रही है। मैं एक पैकेज देता हूं इसका। अभी कमरे से दाखिल हूं, ये साहबा का अमल था। साहबा कराम के बारे में है, दरख्त की ओट से निकलते थे तो दूसरे दरख्त में आते थे, सलाम करते थे। एक ओट से एक जगह से निकलते थे, दूसरी जगह आते थे, सलाम करते थे। मैं इसका पैकेज देता हूं हमेशा। घर की खवातीन है, वो कहती है हम सारा दिन घर रहती हैं, दरवाजे से बाहर निकलती नहीं, एक कमरे से निकले दूसरे कमरे में, दिल में सलाम करें, फरिश्ते मौजूद हैं, जिन्नात मौजूद हैं, अरवाह मौजूद हैं,
کوئی نظر نہیں آ رہا، عمل پورا کریں، سلام کریں اور قل ہو اللہ پڑھیں، کچھ عرصہ کر کے دیکھیں تو صحیح۔ ایک اور واقعہ سن، ایک صاحب ہے کراچی میں، ہر سال نئے ماڈل کی گاڑی ان کے لیے پہلے سے بک ہوتی ہے، پہلے سے بک ہوتی ہے۔ ڈیرہ اسماعیل خان کے قریب ایک جگہ، وہاں کے رہنے والے کہنے لگے ہماری چچی، ہم گھر میں رہتے تھے، درمیان میں دیوار تھی چھوٹی سی، وہ مالدار تھے، ہم غریب تھے۔ ایک وقت ایسا آیا، میں اسکول سے آیا نا، اماں سے کہا ماں بھوک لگی ہے، کہنے لگے بیٹا 3 روٹیوں کا آٹا ہے پر لکڑیاں نہیں، 3 روٹیوں کا آٹا ہے، بچے بہت سارے تھے، چلو 1 روٹی میں تجھے دے دوں گی، 2 ہم مل کر گزارا کر لیں گے۔ ہمارے گھر میں غربت تھی اور ہماری چچی کیا کرتی تھی، جو پھل کھاتی تھی چھل کے ہمارے گھر پھینک دیتی تھی، سڑو ہمیں یہ ہیں، جلو، جو چیز کھاتی تھی ہمارے گھر پھینک دیتی تھی۔ میری ماں چپ کر کے رو کے وہ چھلکے اٹھا کے باہر پھینک دیتی تھی۔ چچی کا حسد یہ تھا، کینہ یہ تھا۔ ہاں، کہا کہ میری اماں باتیں کر ہی رہی تھی تو ہمارے گھر میں ایسے ہوا کیا، چچی کے گھر آئی لکڑیوں کے آگے شاخیں ہوتی ہیں جس میں کانٹے لگے ہوئے ہوتے ہیں، اس نے وہ پتلی پتلی شاخیں توڑی اور کانٹوں والی ساری شاخیں اٹھا کے ہمارے گھر پھینکی۔ اماں کہنے لگی بیٹا لکڑیاں آ گئی۔ پہلی مدد، ایک وظیفہ بتا رہا ہوں میں، کہا کہ میں نے پہلی مدد اس وظیفے کی یہ دیکھی، اماں نے وہ کانٹوں والی لکڑیوں سے آگ جلائی اور روٹی پکائی اور روٹی پکا کے مجھے دی، میرا دل ٹھنڈا ہوا، وظیفہ پڑھتا رہا، کسی فقیر درویش نے بتایا تھا، پڑھتا رہا، آج وہ پاکستان کے بڑے مالداروں میں ہے، اور وہ وظیفہ کیا ہے، سلام اور قل ہو اللہ۔ صدقت یا رسول اللہ، جبریل سچا، وہی لانے والا، رب سچا، وہی دینے والا، وہی جس پہ نازل ہوئی، محمد صلی اللہ علیہ وسلم سچے، جن صحابہ اہل بیت نے ہم تک پہنچایا سچے، محدثین فقہا نے پہنچایا سچے، اور یہ مسلسل تجربات بڑھتے گئے۔ ہمارے نا محلے میں ایک درزی ہوتا تھا، بہت کاریگر تھا، اس کے بڑے شاگرد تھے، اصل وہ بکھر کا تھا، یہاں روزی روٹی ملی تو وہیں آ گیا، پرانے شہر میں رہتا تھا، تو وہاں اس کے ساتھ ایک عجیب معاملہ تھا، وہ جس دکان پہ بھی بیٹھتا، ساری عمر گھر بھی کرائے کا تھا، اس کی دکان بھی کرائے کی، اور ساری عمر ایسی گزری، جس دکان پہ بیٹھتا تھا وہ اس دکان وہ کیا کرتا تھا، ویران دکان ڈھونڈتا تھا جس کی دکان کرائے پہ نہیں ہوتی تھی۔ غور طلب بات ہے، عجیب بات بتا رہا ہوں، یہ میرے دیکھے واقع ہیں۔ وہ ہمارے پڑوس میں کوئی 30 سال رہا، تقریباً 30 سال رہا، وہ ویران دکان لیتا تھا، نامور اتنا تھا کہ استاد کو آ کے دنیا ڈھونڈتی تھی، چاہے وہ گلی کے کونے میں جہاں بیٹھ جائے، اتنا کاریگر تھا۔ ویران دکان ڈھونڈتا تھا جس دکان کو کوئی نہیں لیتا تھا، پھر لکھواتا تھا کہ میں اتنے سال تک نہیں اٹھائے گا، وہ خوشی سے لکھ کے دے دیتا تھا، کیونکہ اس کو تجربہ تھا، اس کو نہیں تھا۔ اتنے اور بڑے بڑے طاقتور لوگوں کی گواہیاں ڈلواتا تھا کہ کل کو مجھے اٹھائے گا، کیونکہ میں کیسے اٹھاؤں گا، میری دکان کرائے پہ نہیں جاتی، تو مجھے کرایہ دے رہا، اتنے عرصے سے میری دکان بند پڑی ہے، میں کیسے اٹھاؤں گا، کہ نہیں وہ تو مجھے اٹھائے گا، پتہ ہے مجھے۔ بڑے بڑے لوگوں کی گواہیاں ڈلواتا تھا، لکھواتا تھا، کرایہ دیتا رہوں گا، دیتا تھا۔ ادھر وہ کرایے پہ بیٹھتا تھا، چند دنوں کے پاس اس کے پاس لوگ آنا شروع ہو جاتے، یہ دکان دے، وہ اگر 20 روپے کرایہ دیتے ہم 30 روپے دیتے ہیں، ہم 40 روپے دیتے ہیں، کوئی کہ ہم 50 روپے دیتے ہیں۔ اب اس کا دماغ بیچارے کا تو ویسے ہلا چیترال گیا، دماغ تو ہلنا تھا۔ وہ اس کو آ کے کہتا کہ مجھے اتنے لوگ دے رہے ہیں، میں نے کہا میں نے تجھے پہلے کہا تھا لکھوا کے دو۔ اچھا یہ چند بار ہوا، جس دکان پہ بھی بیٹھتا تھا اس دکان پہ بیٹھتے ہی اس کے ساتھ یہ معاملہ شروع ہو جاتا۔ اب یہ راز کسی کو پتا نہیں تھا، یہ راز ہے کیا، اس کے ساتھ کیا ہوتا ہے، اس کے ساتھ ایسا کیوں ہوتا ہے۔ اس نے نا ایک دفعہ یہ راز ایک بندے کو بتایا، اس نے مجھے بتایا، براہ راست میں نے اس سے بات نہیں ہوئی، لیکن ہمارا پڑوسی تھا، وہ ایک بندے کو اس نے راز بتایا، ہمارا ایک رشتہ دار تھا، اس کو یہ راز بتایا اور اس کو کہا کہ میرے ساتھ یہ راز ہے۔ اس نے اب جو لفظ کہنا، پہلے میں وہ لفظ آپ کے سامنے بیان کرتا ہوں۔ کہنے لگا بخت میرے اوپر پاگل ہے، اور مجھے بخت میرے اوپر پاگل ہے، میں نہیں چاہتا وال میں کو آتے ولڑ چپٹ جاتا ہے، لپٹ جاتا ہے، میں نہیں چاہتا، آ کے پھر مجھے لپٹ جاتا ہے بخت۔ اچھا جس کی دکان آنے کی ہوتی ہے 100 آنے کی ہو جاتی ہے، اچھا ادھر میں دکان چھوڑ کے جاتا ہوں کسی اور جگہ پہ، وہ دکان پھر آنے کی ہو جاتی ہے، پھر جہاں میں جا کے بیٹھتا ہوں پھر وہ 100 آنے کی ہو جاتی ہے، پھر وہ پیچھے والے مجھے آ کے بلاتے ہیں، آپ کی مہربانی آ جاؤ، اس سے کم کرایہ دینا۔ تھا کوئی ایسا، کیونکہ ہاتھ کا کاریگر بہت کم ہوتا ہے جو سر پھرا نہ ہو،
हाथ का कारीगर, वो हाथ का जिस शोबे का हो, था कुछ सर फिरा, कह रहा मैं नहीं जाता था दुकान पे, तुमने मुझे निकाला था। सारी जिंदगी उसने ऐसी गुजारी। अब ये बख्त कहां से मिला? अब बख्त को सुने। कहा मेरा बाप मजदूर था, मजदूरी करता था, बड़ा हुआ तो उसने मुझे दर्जियों के काम पे डाल दिया कि बेटा चलो छांव का काम है तो करता रहेगा। मैं तो धूप सर्दी गर्मी मजदूरियां करता रहा, दर्जियों का काम छांव का काम है तो करता रहेगा। और मेरे वालिद कहता था तुझे कोई ऐसा रईस मिल जाए जो अपनी डेवड़ी में जो जगह दे। बाज रईस ऐसे होते हैं जिन्होंने मुस्तकिल दर्जी रखे हुए होते हैं, उनका हर वक्त कपड़े सिलते रहते हैं। पहले दुआएं देता था वालिद मुझे कोई रईस मिल जाए। क्या वालिद का हादसा हो गया, वालिद की टांग टूट गई। वालिद की बूढ़ी वालदा थी, मैं हम वालिद की खिदमत करते थे, वालिद दुआएं देता था, अनपढ़ था। किसी ने वालिद को अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद बता दिया, बस यही पढ़ता था और टूटी फूटी कुल हुवल्लाह पढ़ता था, बाकी कोई अब्बा को पता नहीं था। कहा मैं दर्जियों से पैसे थोड़े से लाता था, घर में फाके आना शुरू हो गए, थोड़े से पैसे मैं लाता था, अभी काम सीखा नहीं था, उस्ताद कभी कभार दे देता था और वालिद रोज लाता था। घर में सख्ती और तंगी आना शुरू हो गई, बहुत ज्यादा गुर्बत, तंगदस्ती। हमारी एक फूफी थी, कहीं दूर रहती थी, बहुत बूढ़ी थी, वालिद से भी बड़ी थी। वो आके हमारे घर उसने कयाम कर लिया कि तुम्हारे वालिद की खिदमत करूंगी। उसके बेटे उसे ठोकरें मारते थे और उसकी इज्जत नहीं करते थे। वो फिर घर आ गई। अब मेरी माँ मुझे देखे, मैं अपने देखूं। माँ ने कहा बेटा आ गई है, इसकी भी खिदमत साथ करनी है। अब फूफी ने, एक फूफी बूढ़ी अब्बे से बड़ी, एक वालिद माजूर, बूढ़ी वालदा और बहुत सारे बहन भाई। कहा कि कई रातें ऐसी गुजरती थी, मैं और मेरी माँ नहीं खाते थे, फाकों में सोते थे, फूफी को खिलाते थे। कहा फूफी खाती बहुत थी, खाती बहुत थी, आप बच्चों का सब कुछ खा जाती थी, सारा अपना भी खा जाती थी, खाती बहुत थी फूफी। कहा उससे छीनते थे तो फूफी लड़ने पे आ जाती थी। एक घर में अजीब कशमकश थी। कहा इन सख्तियों तलखियों में मैं उनकी खिदमत करता रहा, बाप की मां की खिदमत करता रहा, हत्ता के वालिद पता नहीं कितने साल कहे, मुझे भूल गए, फौत हो गए। और फुप्पी ने के दिल में यह बात आई कि हमने वालिद को जहर दिया। उसने सारे जहान को कहना शुरू किया कि इन्होंने वालिद को जहर दे दिया, मेरे भाई को मार दिया। घर में रोटी भी खाती थी, बच्चों से छीन के भी खाती थी, चोरी छुपे भी खाती थी, दिन रात भी खाती थी, हमें बुरा भला भी कहती थी, लोगों के यहां शिकवे भी करती थी। फूफी ने जीना हराम कर दिया। क्या मेरी मां कहती थी बेटा कोई बात नहीं, बर्दाश्त करो। बर्दाश्त करते करते फूफी भी चली गई और उसको अल्लाह की अमानत को अल्लाह के सुपुर्द किया। और फिर अब मां रह गई। अब मैंने अपनी सारी तवज्जो मां पे डाल दी। कहा अम्मा क्या करती, खाली छाबी नहीं होती है, छाबी रोटी तो थोड़ी सी होती थी, खा लेते थे, खाली छाबी हाथ में ऐसे लेके ना कहती अल्लाह इसको इतना बख्त दे, इतना बख्त दे, इसके साथ धरती लगे तो उसको बख्त दे, इसके साथ सुई लगे तो उसको बख्त दे, इसके साथ धागा लगे तो उसको बख्त दे, इसके कपड़े जो पहने उसको बख्त दे, इसको जो देखे उसको बख्त दे, इसको जो इसको देखे उसको बख्त। अम्मा छाबी लेके मांगती थी, रोती थी और बाज़ औक़ात छाबी में अम्मा के बहुत सारे आंसू होते थे। बस ये निजाम चलता रहा। अम्मा भी गुजर गई। अब उसके बाद फिर मैं, मेरे बच्चे, अब जो बख्त के दरवाजे खुले, मैं जिसको देखता हूं उसको बख्त, जो मेरे कपड़े पहनता है उसको बख्त, जिससे सुई खरीदता हूं उसको बख्त, जिससे धागा खरीदता हूं उसको बख्त, जिसकी जगह पे बैठता हूं उसको बख्त। बख्त जब बेदार था बदबख्त आंखें सो गई। ख्याल करना अभी बख्त बेदार है, कहीं बदबख्त आंखें सो ना जाए। वो दुआओं का जखीरा उस दर्जी के पास था, वो दुआओं का जखीरा, फुप्पी की नागवारियों का जखीरा, अब्बी की सबर का जखीरा, फुप्पी की नागवारियों का जखीरा, अम्मा के सबर का जखीरा वो साथ था।
میں سہتا رہا چلتا رہا